دوستانوی حفظ اللہ اپنے مشن میں کامیاب ہے۔ آج اللہ کا شکر ہے یہ آپ کو قرآن سے وابستہ کر لیتے ہیں، وہیں دنیا کے لائن سے SSC جو سرکار کے مطابق محمد چل محمد دوستانوی حفظ اللہ تشریف لا چکے ہیں۔ ہم پورے جت مدرسے کی طرف سے اور پورے طور پر جت تعلقہ کوڈر منکال ضلع سانگلی طرف سے ان کا خوش آمدید کہتے ہیں۔ اہلا و سہلا، مرحبا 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 بکم۔ باہر جو ساتھی کھڑے ہیں وہ فوری طور پر اندر تشریف لے آئیں۔ باہر میں جو ساتھی کھڑے ہیں اب اس کارروائی کو بڑھاتے ہوئے ہم دعوت دیتے ہیں عزیزان محمد رضوان کو، وہ آئے اور اپنے تقریر پیش کریں۔ اللہ تشریف فرما ہے۔ ہم دعوت دیتے ہیں مدرسے کے مشہور قاری قرآن محبوب العلماء حضرت مولانا قاری عظیم الدین صاحب کو آئے تلاوت کلام پاک سے آغاز کریں۔ حضرت قاری صاحب، قاری ظریف صاحب رحمۃ اللہ برکاتہم، حضرت رفعت علی صاحب رحمۃ اللہ برکاتہم اور جو علماء کرام ہمارے تشریف لائیں سب کے اوپر تشریف لائیں۔ اسٹیج پہ وہاں پہ بیٹھنے کا انتظام ہمارے جج شہر کی طرف سے کیا گیا ہے۔ علاقے کے علماء کرام جو آئے ہیں وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں۔ یہ سامنے جو کھڑے ہیں وہ فوری طور بیٹھ جائیں۔ کام کرنے والے عملہ ہیں وہ کر لیں گے، آپ تشریف رکھیں۔ اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما، ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير، وكان الإنسان عجولا، وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار
لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اللہ وبرکاتہ. مٹی تیرے وطن کی سونے سے بھی بلی ہے خلد بری سے بڑھ کر آقا تیری گلی ہے مٹی تیرے وطن کی شفاف سی فضائیں ہر سمت روشنی ہے شفاف سی فضائیں ہر سمت روشنی ہے جا کر مدینہ دیکھو کیا چیز زندگی ہے جا کر مدینہ دیکھو کیا چیز زندگی ہے مٹی تیرے وطن کی طائف کی واپسی پر رب نے انہیں بلا کر طائف کی واپسی پر رب نے انہیں بلا کر پوچھا مزاج ان کا کیوں دل تیرا دکھی ہے پوچھا مزاج ان کا کیوں دل تیرا دکھی ہے مٹی تیرے وطن کی
ने आका ऐसी किताब दी है मिट्टी तेरे वतन की सोने से भी बली है खुल्दे बरी से बढ़ कर आका मुसलमानों को इल्म की दौलत से मालामाल फरमाए आमीन वमा अलैना इल्लल बलाग यकीनन केले वाले मामू साहब की तरफ से 100 रुपए का इनाम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नमस्कार। एक्चुअल में देखा जाए तो शेख हुज़ैफा साहब की इंट्रोडक्शन की वैसे किसी को ज़रूरत नहीं है, लेकिन वो खुद भी ये चीज़ को पसंद नहीं करते हैं कि कहीं उनका इंट्रोडक्शन हो या कहीं उनकी तारीफ हो। वो बाज मेरे साथ जब सफ़र में रहे तो मुझसे कहते हैं कि तो सर मुझे ये सब पसंद नहीं है, अल्लाह से बड़ा और अल्लाह की तारीफ के अलावा किसी की तारीफ नहीं होनी चाहिए। उन्होंने ये कहा, मैं इस बात को एक्सेप्ट भी करता हूं, लेकिन मैंने मेरी तरफ से उनको एक बार रिक्वेस्ट करा, हजरत लोगों में ये मैसेज ना जाना चाहे कि मौलाना गुलाम साहब वस्तानवी की सिर्फ आप औलाद हैं इसलिए आप आज प्रेसिडेंट हैं। लोगों में हमारे इलाके के खास करके सांगली और एतराफ, जैसे आज जत में आए, कल पल्लूस में थे, कल सांगली में थे, नौजवान तबका इतना आपको सुनने के लिए आया। लोगों में असल में आपने इस पोजीशन को कैसे हासिल की, आप कितने इस पोजीशन के लायक हैं, एलिजिबल है, क्वालिफाइड है, ये मैसेज जाए तब ना एहसास हो हर बच्चे बच्चे में कि मैं भी मौलाना हुज़ैफा जैसा बनूं। इसलिए मैं चाहता हूं कि आपका इंट्रोडक्शन ये असली तौर पे समझ में आए। यहाँ पर बैठे हुए जद के सरकार भी आए हैं, जमीयत उलेमा हिंद के काफी लोग मौजूद हैं, इनको मालूम होना चाहिए कि मैं एक एग्जाम्पल देता हूं। साहेब, मी शेख हुज़ैफा साहेबां बरोबर 4 वर्ष काम केलं अक्कलकुवामध्ये ॲज अ एक्झिक्युटिव्ह डायरेक्टर। त्यांच्या बरोबर काम करत असताना मी त्यांचं इंट्रोडक्शन देण्याआधी एक छोटंसं फक्त स्टोरी सांगतो, त्याच्यावरनं तुमच्या लक्षात येईल की हा माणूस म्हणून काय आहे। ज्यावेळी आमची पहिली विजिट झाली, मी तुम्हाला एक एक्झाम्पल देतो की एक उदाहरण मी एका पुस्तकात वाचलं की एक टीचर्स ट्रेनिंगचं वर्कशॉप होतं। दिवसभर पूर्ण शिक्षकांना सांगण्यात आलं होतं की कसं शिकवायचंय, काय करायचं वगैरे वगैरे। संध्याकाळ झाली आणि एक व्यक्ती आले आणि त्यांनी सांगितलं की मला एक प्रश्न विचारायचा आहे सर्व शिक्षकांना, आणि तो प्रश्न असा आहे की याचं उत्तर द्या की एका डोंगरावरती आदिवासी डोंगर आहे, आदिवासी राहतात असं डोंगर आहे, त्या झोपडीमध्ये एक लहान मूल रात्री अचानक 2 वाजता उठून रडायला लागलंय। त्या मुलाचे वडील नाही आहेत, घरी कोणी नाही, आई एकटीच आहे, तर त्या मुलाला ती कशी गप्प बसवेल असं प्रश्न सर्व शिक्षकांना विचारला। शिक्षकांना काय या प्रश्नाचा अर्थ कळला नाही, कसं बसवेल, काय गप्प बसवेल। त्यांनी पुढे सांगितलं ती काय गुगल उघडून बघेल काय, की कुठलं पुस्तक वाचेल काय करेल गप्प बसवण्यासाठी, कुठलं युट्यूबचं चॅनल बघेल काय, की लहान मुलाला माझ्या कसं गप्प बसवायचं आहे। ते म्हणले नाही, मग काय करेल, तर ते म्हणाले ती त्याला कडेवरती घेईल, डोक्यावरती घेईल, लोरी बनवेल, एखादं गाणं म्हणेल, एखादं नाच गाणं करून दाखवेल, कधीपर्यंत, जोपर्यंत तो मुलगा गप्प बसत नाही, रडायचं गप्प बसत नाही तोपर्यंत करेल। आणि ते का करेल असं प्रश्न विचारलं, तर ते यासाठी करेल तो मुलगा तिचा आहे, स्वतःच आहे, माझा मूल आहे म्हणून ती करेल। आणि त्यांनी पुढे जाऊन सांगितलं, इथं बसलेला प्रत्येक शिक्षक जोपर्यंत प्रत्येक विद्यार्थ्याला माझं मूल म्हणून बघत नाही तोपर्यंत तो खरा शिक्षक होऊ शकत नाही। मौलाना गुलाम साहेब वस्तानवींचे हे जे चिरंजीव आहेत, मी 4 वर्षात ह्यांच्याकडे जे पाहिलं, इनमें जो खूबी देखी वो प्रेसिडेंट है ये नहीं, वो आलिम है ये नहीं, वो हर बच्चे को इस तरीके से देखते हैं ये मेरी औलाद है, ये मेरा स्टूडेंट है। मैंने उनके आंखों में वो आंसू भी देखे हैं जब वो विजिट के लिए पॉली में आए और एक लैब में उतने बच्चों को बैठने के लिए चेयर्स नहीं थे, तो उनके आंख में आंसू देखा है मैंने। मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर रख के कहता हूं, मैंने उनके आंख में आंसू देखा
پھر ہم رات میں جب کھانے کے لیے ایک ساتھ بیٹھے میں نے ان سے کہا حضرت آپ نے وہ جو آنسو چھپائے نا وہ میں نے دیکھ لیے تھے. تو انہوں نے مجھے الٹا کہا ہاں آپ کے آنکھ میں بھی جو آنسو آئے تھے نا وہ میں نے بھی دیکھ لیے تھے. اتنی تڑپ کسی بندے میں ہو کہ کسی بچے کو چین نہ ہو اس لیے آنکھ میں آنسو آئے. ہی از دا پریسیڈنٹ آف جامعہ عقل قوہ. اتنا بہترین شخص کو یہ جو آج اللہ نے پوزیشن دی ہے وہ یوں ہی نہیں دی. کسی کے اولاد ہونے کی وجہ سے صرف نہیں ملتی, اس میں وہ تڑپ ہونی چاہیے, اس میں وہ مقام مرتبہ ہونا چاہیے, تب اللہ کی نظر میں یہ بندہ بڑا ہو گیا. ان کی جو کوالیفیکیشن ہے وہ صرف یہ حافظ بھی ہیں, عالم بھی ہیں. انہوں نے ایک فاضل کی ڈگری بھی JII عقل قوہ سے حاصل کی ہے. وہ اپنی علمی لائن سے جتنی بھی ڈگریاں حاصل کر کے وہ BA بھی ہیں, وہ ماسٹرز کی ڈگری بھی حاصل کر چکے ہیں. ابھی انہوں نے ریسنٹلی LLB بھی کمپلیٹ کی ہے. LLB کے ساتھ ساتھ اب وہ PhD بھی کر رہے ہیں. तर सरकार फक्त इस्लामिक स्कॉलर्स नाही आहेत ते, आज ते LLB पण झालेत आणि PhD पण त्यांची कंप्लीट होईल. 40 देशों का सफर कर चुके हैं. तकरीबन जो उन्होंने ऑथर हैं, मतलब जो किताबें लिखी हैं, उर्दू अदब और उलमा और मदरसा इस्लामिया ये किताब लिखी है, तोहफा अतिब्बा ये किताब लिखी है, सफरनामा जुनूबी अफ्रीका ये किताब लिखी है, नई तालीमी पॉलिसी और मुसलमानों के लिए लहे अमल ये किताब भी लिखी है. आज अगर देखा जाए तो तकरीबन सरकार 8 मेडिकल कॉलेज त्यांच्या अंडर चालतात. त्याच्यामध्ये एक MBBS, साधारण 3 ते 4 युनानी, 2-3 BHMS वगैरे वगैरे, 7 ते 8 फार्मसी कॉलेजेस त्यांच्या अंडर चालतात. त्याच्यामध्ये B.Pharm, D.Pharm, M.Pharm आणि आता रिसेंटली PhD इन फार्मसीचं सुद्धा त्यांच्याकडे पूर्ण ऑर्गनायझेशन आहे. त्याचबरोबर साधारण 101 मदरसे त्यांच्या अंदर चालतात. 101 मदरसे के पूरे वो निजामत करते हैं, उनके लीडरशिप के अंदर चलते हैं. टोटल अगर हिंदुस्तान के सारे स्टूडेंट्स जामिया के निकाले जाए तो मौलाना हुजैफा साहब वस्तानवी 2.5 लाख बच्चों के ऑर्गेनाइजेशनल हेड हैं. 2.5 लाख. आज अगर कोई एक छोटा सा स्कूल चलाता है तो उसको लगता है कि उसका मर्तबा कितना बड़ा है, कोई प्रिंसिपल और डायरेक्टर बन जाता है. तो 2.5 लाख बच्चों के निजाम के वो हेड हैं. इसके साथ साथ सबसे बेहतरीन बात जो है कि वो सिर्फ हिंदुस्तान में मशहूर नहीं है, वो इंटरनेशनल अलग अलग कॉन्फ्रेंस और लीग्स के मेंबर्स भी हैं, जिसमें से चुनिंदा जो लीग्स की मैं बात करके अपनी बात को खत्म करूंगा. द सेकेंड वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस फॉर टीचिंग कुरान बहरन में उनको कॉन्फ्रेंसेस के लिए बुलाया गया था. द थर्ड कुरानिक कॉन्फ्रेंस ऑफ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को बुलाया गया. इंटरनेशनल एजुकेशन फ्रॉम टर्की, इसके लिए भी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस अबाउट द पर्सनालिटी ऑफ इमाम अल नूरासी टर्की 2017, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑफ लीगल एंड स्टडीज जुलाई जॉर्डन में बुलाया गया. थर्ड अरेबिक एशियाटिक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑफ हायर एजुकेशन मलेशिया में बुलाया गया. इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑफ मुस्लिम माइनॉरिटीज UAE में अबू धाबी में 2018 में बुलाया गया. इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस फॉर द यूनिटी ऑफ अरेबिक एंड इस्लामिक मदरसा तुर्की में 2019 में बुलाया गया. और कॉन्फ्रेंस ऑन मॉडरेट वैल्यूज इन टेक्स्ट ऑफ कुरान एंड हदीथ मुस्लिम्स वर्ल्ड में भी वो शामिल रहे. तो आज मैं ऐसी अजीम शख्सियत आज जो हमारे साथ मौजूद हैं, वो सिर्फ वो कहते हैं ना कि फॉर एन आउटस्टैंडिंग करियर यू नीड टू बी एन आउटस्टैंडिंग ह्यूमन बीइंग फर्स्ट. एक बेहतरीन करियर के लिए आपको एक बेहतरीन इंसान होना जरूरी है. अल्लाह के फजल करम से मौलाना हुजैफा साहब वस्तानवी एक बेहतरीन शख्सियत आज हमारे बीच मौजूद है. सभी जत वालों को भी मैं उनके वेलकम के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं कि जिस तरीके से आज वो सब मौजूद रहे, शामिल रहे, और उनकी बात को भी आप सुनेंगे इंशाअल्लाह. वो एक हम मेरे और आपके लिए हिदायत का जरिया बनेगा इंशाअल्लाह. जज़ाकुमुल्लाह खैर. अस्सलाम वालेकुम. More.
مولانا جاوید صاحب مفتی رفت مفتی رفت صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مولانا جاوید گورکا صاحب کا استقبال کریں. کرتے ہیں. एलईडी बल्ब पड़ेंगी एलईडी है مدرسے کے انتظامیہ نے بتایا کہ ان کا کام بہت عمدہ ہے، خاص کر کے مسلمانوں کے لیے وہ ایک بہترین کوآپریشن دیتے ہیں. اس لیے جامعہ اسلامیہ اشاعت العلوم کے پریزیڈنٹ کے ذریعے ان کا استقبال. مدرسے کے انتظامیہ نے بتایا کہ ان کا کام بہت عمدہ ہے، خاص کر کے مسلمانوں کے لیے وہ ایک بہترین کوآپریشن دیتے ہیں. اس لیے جامعہ اسلامیہ اشاعت العلوم کے پریزیڈنٹ کے ذریعے ان کا استقبال. قرآن مقدس کو جو دل میں بسائیں گے، فردوس بری میں وہ، فردوس بری میں وہ ہنستے ہوئے جائیں گے، فردوس بری میں وہ. قرآن کی برکت سے محفوظ بدن ہوگا، قرآن کی برکت سے محفوظ بدن ہوگا. قبروں میں ہی جنت کا، قبروں میں ہی جنت کا وہ لطف اٹھائیں گے، قبروں میں ہی جنت کا. محشر کی تمازت کا کچھ خوف نہیں ہوگا، محشر کی تمازت کا کچھ خوف نہیں ہوگا. محبوب خدا ان کو، محبوب خدا ان کو کوثر بھی پلائیں گے، محبوب خدا ان کو. ماں باپ کی خوشیوں کا اندازہ بھی مشکل ہے، ماں باپ کی خوشیوں کا اندازہ بھی مشکل ہے. سورج سے کہیں روشن، سورج سے کہیں روشن جب تاج وہ پائیں گے، سورج سے کہیں روشن. ایک فیض بھی یہ ہوگا قرآن کے لافظ کا، ایک فیض بھی یہ ہوگا قرآن کے لافظ کا. 10 لوگوں کو وہ رب سے، 10 لوگوں کو وہ رب سے جنت بھی دلائیں گے، 10 لوگوں کو وہ رب سے. دعوی شمیم اپنا یہ خود کو بلا دیں گے، دعوی شمیم اپنا یہ خود کو بلا دیں گے. جب ان کو خدا اپنا، جب ان کو خدا اپنا دیدار کرائیں گے، جب ان کو خدا اپنا دیدار کرائیں گے. قرآن مقدس کو، قرآن
کو جو دل میں بسائیں گے فردوس بری میں وہ فردوس بری میں وہ ہنستے ہوئے جائیں گے فردوس بری میں وہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
المنافقون الذين يؤمنون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم صدق الله العظيم اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين واجعله لنا حجة يا رب العالمين बाहर में जो साथी खड़े हैं अंदर तशरीफ ले आए, दस्तार को बहुत अजमत के साथ देखें और ये कोशिश करें हम अपने बच्चों को भी दस्तार का दिन लाएंगे, उससे पहले मदरसा में पढ़ाएंगे इंशाअल्लाह। हाँ, ताज होंगे, उस ताज को पहनने के लिए आज हम सब के लिए जरूरी है कि अपने बच्चों को हाफिज कुरान बनावे। आज हम सब के लिए जरूरी है कि अपने बच्चों को दीनदार बनावे और हाफिज कुरान बनने के लिए उसकी तैयारी में लगे। इसलिए कि हमें तो दुनिया में जिंदगी गुजारना है, दुनिया तो मिलेंगी लेकिन दीन के साथ मिलेंगी, तो इंशाल्लाह ये बहुत हम सब के लिए फायदा होगा। ये जितने तलबा भी खड़े हैं दस्तार लेने के लिए, ये सारे बच्चे 10वीं यहाँ किए हैं, ये सारे बच्चे 12वीं किए हैं, और इसमें से कई बच्चे ऐसे हैं जो डी फार्मेसी कर रहे हैं, मुकम्मल कर चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह डी फार्मेसी कर चुके हैं। साथ साथ उनके ये मदरसे का निजाम भी हाफिज कुरान बन गए, कारी कुरान बन गए, फिर दोनों हाथ में अल्लाह ने लड्डू अता फरमाया है। इसलिए इस अकीदत के साथ कि हमने इस मदरसे को जो संवारा है, जो सींचा है, जो हमने इसको परवान चढ़ाया है, तो आज हमें अल्हम्दुलिल्लाह मदरसा हमें 17 बच्चे बैक वक्त आपको हाफिज कुरान दे रहे हैं और हम आहद करते हैं इंशाअल्लाह अगर आप लोग का साथ जिस तरह आज है इसी तरह क़यामत तक रहेंगे तो हर साल इसी तरह से बच्चा आपको हाफिज कुरान बना करके देते रहेंगे इंशाअल्लाह। और साथ साथ ये बच्चे हमारे 10वीं के साथ जब हाफिज कुरान बनेंगे तो आगे जाकर वो सारी डिग्रियां हासिल करना उनके लिए आसान हो जाएंगे। इसलिए आज हम सब के सब इरादे करें, अगली जो मजलिस होगी आइंदा साल होगी उसमें मेरा बच्चा भी हाफिज कुरान बनेगा इंशाअल्लाह। अभी दे देंगे। और इन बच्चों को इनामात का भी इंतजाम शहर जत इलाके जत वालों ने किया है, तो एक एक सभी के लिए दिया गया है, तो आए अपने अपने इनामात को हासिल कर लें। चलेगा चलेगा।
माशाअल्लाह। इन बच्चों को फजाइल अमाल, इस तरह से फजाइल सदका, मुंतखब अहादीस, मसाले इमामत, मसाले नमाज, यासीन, कुरान शरीफ, 2-2 जोड़े कपड़े दिए गए अल्हम्दुलिल्लाह। वो तो हमारा, आप नीचे क्यों? ये मोमिना कोर्स मुकम्मल करने में तालिबात आफरीन सिकंदर मुल्ला, कौसर बानु लाल नदाब, सफिया चांद शरंगिया, अंजुम सईद अली मुल्ला, कौसर हाशिम पीर को, जुवेरिया मोहम्मद फजल, जासमीन शफी मोहम्मद, नसीर मुस्लिम धारवारे, जन्नत नियाज शमले वाले, अल्फिया रमजान, रुकैया अब्दुल रज़्ज़ाक, शाबाना मोहम्मद तुकन्नी, तहसीन रमजान मंगलवेला, अफसाना मोइनुद्दीन मन्नवाई, रिजवाना नजीर शेख, अनीसा अकील मुजावर, राबिया कमरुद्दीन मुल्ला, खनसा प्यारे लाल मुल्ला, जोया मनीर फकीर, सानिया यूनुस मुल्ला, तमन्ना यूनुस मुल्ला, मिसबाह साबिर, मुजावर, रुकैया कुतुबुद्दीन जमादार, आयशा बंदगी साहब, अनम नाज, आसिया असलम मकंदार, शाहीन हुसैन, जरीना सलीना, अमरीन रहीमा, जैनब आलिया, सुमैया रजिया, मुस्कान हुसैन मुल्ला, सानिया बशीर जमादार, मुस्कान अशफाक शेख, महक महबूब बागवान, फरज जमीर शेख, काजल अब्दुल मलिक शेख, के सारे बच्चों के लिए इनामात है, फजाइल अमाल, मुंतखबात वगैरह, बेस्ती जेवर, मुस्लिम मसाइल किताबें। साथ ही साथ जामिया का उसूल है कि जहां वो टेलिंग क्लास मुकम्मल करे तो उसको एक मशीन देकर रवाना करना है। अल्हम्दुलिल्लाह इस नहज को, जामिया के नहज को जत वालों ने और शहर इलाका जत वालों ने, कोटे मंकाल वालों ने समझा। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे इलाके वालों ने 80 सिलाई मशीन का इंतजाम किया अल्हम्दुलिल्लाह। ये मेरी बच्ची जब जाएगी, जब सारा निजाम हमने किए, पढ़ाए, हमने लिखाए, हमने निगरानी की, हमने सब कुछ किए, इन बच्ची को जाते हुए सिलाई मशीन देंगे ताकि घर के अंदर, पर्दे के अंदर रखकर वो सिलाई मशीन करके अपनी जिंदगी सही गुजार सके। इसलिए हर साथी इरादा करे अपनी बच्ची को नेक बनाएंगे इंशाअल्लाह। दोस्तों, निकाह खानी ये बयान के बाद मुख्तलिफ शवाजात है, मुख्तलिफ कैंपस है। अल्हम्दुलिल्लाह ये सारे कैंपस बनाने वाले हमारे जामिया अक्ल क्वाही है अल्हम्दुलिल्लाह, और उनकी पूरी निगरानी है, हर एतबार से उन्हीं का सारा निजाम है। तो अब एक जरूरत पड़ी थी हमारे मदरसे के अंदर में पी ब्लॉक का, मदरसा बनात के अंदर में जहाँ बच्ची रहती है तो खेलने कूदने में परेशानी होती थी। तो शहर जत वालों ने फिक्र की कि हमें वो काम करना है, पी ब्लॉक बैठाना है। उनका तकमीनन 4 लाख था बजट। इसमें हमारे राजू भाई इनामदार और बंदे नवाज भाई और उनके साथी और आए और उन्होंने कहा इस काम को हमको अंजाम देना है। उन्होंने इस काम को आगे बढ़ाया। तो अल्हम्दुलिल्लाह चंद साथियों दिल खोलकर हिस्सा लिया। तो सिर्फ नाम बताते जाता हूँ, मोहसिन इनामदार साहब, मुमताज इनामदार साहब 4000, 7,000, रहीम बाबा साहब मेरज 4500, मौलाना सलीम साहब भाई 1000, हाफिज खास जिम्मेदार हमारे सलीम भाई है। अल्हम्दुलिल्लाह इन तमाम साथियों ने मदरसे की मदद की है, जिसकी वजह से सब निजाम हुआ है। हजरत से मैं एक मुद्दावान दरखास्त करेंगे कि हजरत हम हर एक के बच्चे, हर घर में हाफिज कुरान पैदा हो, वो बच्चा आगे चल के दीन का दुनिया दोनों जहां में कामयाब हो। अल्लाह इसकी दो फैसले। और हम सब के सामने में नसीहत फरमाए। وعلى آله وأصحابه قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين برادران اسلام، جت اور اس کے اطراف سے تعلق رکھنے والے، چاہے اسلام ہو، چاہے ہندو مذہب ہو، چاہے عیسائیت ہو، چاہے یہودیت ہو،
ان تمام کے تمام مذاہب نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ اس کائنات کو بنانے والی ایک ہستی ہے اور یہ کائنات کا نظام اسی ہستی کی مرضی سے چل رہا ہے. جب تک کہ دنیا میں مغرب اور ویسٹرن کلچر اور مغربی تعلیم عام نہیں ہوئی تھی، وہاں تک کہ دنیا میں تعلیم کے راستے سے اور میڈیا کے راستے سے کبھی انسان کو یہ نہیں سکھایا گیا کہ یہ دنیا خود بخود بنی، انسان خود بخود بن گیا اور یہ دنیا کا نظام خود بخود چل رہا ہے، بلکہ مغرب اور ویسٹرن تہذیب نے، انگریزوں نے پوری دنیا پر اپنے تسلط کو اور پوری دنیا پر اپنی مونوپولی کو نافذ کرنے کے لیے ایک طریقہ اختیار کیا کہ دنیا کے جس ملک میں وہ گئے اس ملک میں انہوں نے اپنا نظام تعلیم نافذ کیا. اس نظام تعلیم کی خرابی کیا تھا؟ اس نظام تعلیم میں کہا تو یہ گیا کہ یہ سیکولر ایجوکیشن ہے، کہ اس میں کسی دوسرے کے ساتھ کوئی اس کا اٹیچمنٹ نہیں، مگر اگر صحیح ڈھنگ سے اس کا جائزہ لیا جائے تو وہ سیکولر ایجوکیشن نہیں بلکہ وہ ویسٹرن ایجوکیشن ہے، وہ مغرب کا مادی نظام تعلیم ہے، جس نظام تعلیم میں انسان کو یہ سکھایا جا رہا تھا کہ وہ کسی مذہب میں اور کسی دین میں اور کسی ریلیجن کے اندر میں کسی قسم کا کوئی انٹرسٹ نہ دکھائے، وہ بغیر مذہب کے زندگی گزارے. مگر دنیا میں یہ ممکن ہی نہیں کہ انسان روئے زمین پر آئے اور وہ روحانیت اور اسپرچولیٹی کے بغیر زندگی گزارے، اس لیے کہ انسان یہ صرف جسم کا نام نہیں ہے، انسان نام ہے اللہ نے جو اسے روح عطا کی ہے، اس روح اور جسم ان دونوں کے کولیبریشن کا اور دونوں کے مجموعے کا. آپ دیکھیں گے کہ جب انسان مر جاتا ہے تو مرے ہوئے انسان کو کبھی نام سے نہیں پکارتے، کیا بولتے ہیں اس کو؟ لاش، باڈی ہے، مردہ ہے. کیوں؟ جبکہ جیسے ہمارے پاس ہاتھ اور پاؤں ہے وہ باڈی کے پاس بھی ہاتھ اور پاؤں ہے، ہمارے پاس آنکھیں ہیں اس کے پاس بھی آنکھیں ہیں، کوئی بھی چیز کم نہیں ہوئی ہے. جو اس کا فزیکل جسم ہے، ظاہری جسم ہے، جو نظر آنے والا جسم ہے، اس میں سے کچھ بھی کم نہیں ہوا، مگر پھر بھی اسے مردہ کہا جا رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے بدن سے روح اور جان نکل چکی، اور جب روح اور جان نکل گئی تو اب سب کچھ ہونے کے باوجود بھی وہ کسی کام کا نہیں. اب وہ حرکت نہیں کر سکتا، اب وہ بول نہیں سکتا، اب وہ آنکھ ہے، آنکھ کھلی بھی ہے تو دیکھ نہیں سکتا ہے، کان ہے مگر سن نہیں سکتا ہے. اسی لیے اس کو اردو میں کہتے ہیں لاش. یہ عربی کا ورڈ ہے لا شیء، کہ کچھ نہیں. لاش کا مطلب لا شیء ہے، کچھ نہیں. کیا مطلب؟ کہ سب کچھ ہے مگر کچھ نہیں. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ انسان میں اصل روحانیت، اس کے آتما اور اس کی روح جو اللہ نے عطا کی ہے وہ اصل چیز ہے. اگر انسان کی روح پاکیزہ ہے، اگر انسان کی روح کا کنیکشن اس کے کریٹر، اس کے خالق اور اس کے مالک کے ساتھ ملا ہوا ہے تو وہ دنیا کو محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، وہ دنیا کو نفرت کی نگاہ سے نہیں دیکھتا ہے. اسی لیے قرآن کریم کی آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی جس میں اللہ فرماتے ہیں وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تمہیں دنیا میں ساری دنیا کے انسانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے انسانوں کے لیے رحمت بن کر آئے. آپ نے اپنی زندگی میں کیا سکھایا؟ آپ نے اپنی زندگی میں دنیا کو یہ سکھایا کہ امن اور سلامتی کے ساتھ کیسے زندگی گزاری جائے. ابھی ایک کتاب آئی ہے انگریزی میں، دا محمد پروفیٹ آف اسلام. اس کو لکھنے والے ہیں راما کرشن راؤ. تو راما کرشن راؤ نے دا محمد پروفیٹ آف اسلام میں یہ لکھا ہے کہ میں نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری سیرت کو پڑھا، آپ کی زندگی کے ہر حصے کو پڑھا، اور کئی سالوں تک میں نے اس کی اسٹڈی کی، اور اب میں ایک نتیجے پر پہنچا ہوں جو میں آپ کو کچھ الفاظ میں بیان کر سکتا ہوں. اور وہ کیا ہے کہ اگر دنیا میں بسنے والا انسان صحیح معنی میں امن اور سلامتی کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتا ہے تو وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بایوگرافی اور ان کی سیرت کا مطالعہ کر لیں. کہا اگر آپ اچھے سیاستدان بننا چاہتے ہیں تو آپ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی پولیٹیکل زندگی، ان کے سائنس، ان کے جو سیاسی زندگی ہے اس کا مطالعہ کریں. آپ بہترین سائنسدان، آپ بہترین سیاستدان بنو گے. اگر آپ اپنی قوم کے اچھے لیڈر بننا چاہتے ہو تب بھی ان کو پڑھو. اگر آپ تعلیم میں اپنا مقام بنانا چاہتے ہو تب بھی انہیں پڑھو. اگر آپ کیریکٹر اور اخلاق میں اچھے انسان بن کر بتانا چاہتے ہو معاشرے اور سوسائٹی کو تب بھی ان کو پڑھو. وہ کہتے ہیں کہ دنیا میں یہ ایک شخصیت میری نظر میں ایسی ہے جو آل ٹائم پوری انسانیت کے لیے زندگی کے ہر شعبے میں آئیڈیل ہے. کہ ان سے بڑا آئیڈیل میری نظر میں اور کوئی نہیں. کون فرماتے ہیں؟ راما کرشن راؤ. ابھی میں ان کی کتاب پڑھ رہا تھا تو اس میں انہوں نے لکھا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے پڑھنے کا اور دیکھنے کا طریقہ الگ الگ ہوتا ہے. اگر آپ پہلے سے اپنے دماغ کو نیگیٹو بنا لیں اور آپ پڑھیں تو آپ کوئی اچھا نتیجہ نہیں نکال سکتے. آپ نے پہلے سے دماغ میں بنا لیا، بٹھا لیا کہ آدمی اچھا نہیں ہے، تو اب آپ کے سامنے کتنا بھی کچھ بیان کرے بولے نہیں میرے کو نہیں سمجھ میں آتا. کیوں؟ اس کے آپ کے دماغ میں نیگیٹیوٹی بیٹھ گئی، آپ نے نفرت بٹھائی دماغ میں، آپ نے اپنے دماغ کو نیوٹرل نہیں رکھا. لیکن آپ اپنے دماغ کو بالکل یکسو ہو کر کہا نہیں، جو سچ ہے اس کو سچ بتاؤں گا، جو غلط ہے اسے غلط بناؤں. تو اس صورت میں انسان بہت کچھ سیکھتا ہے اور انسان بن کر زندگی گزارتا ہے. جب ہمارے ہندوستان کی آزادی کے جنگ لڑی جا رہی تھی اس موقع پر گاندھی جی نے بھی تمام لیڈروں کے سامنے اپنی اسپیچ میں، اپنی تقریر کے اندر میں کہا تھا کہ اگر ہمارے ہندوستان میں عدل و انصاف کے ساتھ اگر ہم حکومت چاہتے ہیں تو ہمارا ہر پولیٹیشن یہ حضرت عمر کی سیرت کا مطالعہ کرے. اور آپ گاندھی جی حضرت عمر کے بہت شہدائی تھے اور کہتے تھے کہ دنیا میں عدل اور انصاف اور جسٹس کا اگر کسی نے صحیح معنی میں استعمال کیا ہے تو وہ ہے حضرت عمر. حضرت عمر نے کس سے سیکھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. قرآن کریم اسی لیے پورے مسلمانوں کو نہیں پوری انسانیت کو ایک درس دیتا ہے، ایک سبق دیتا ہے. کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا. کہ اے لوگو قوامین للہ شہداء بالقسط، اللہ کے خاطر انصاف کے ساتھ گواہی لینے کے لیے کھڑے ہو جاؤ. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ، اور کسی قوم کے ساتھ تمہاری عداوت، دشمنی یا کسی قوم، اس بنا پر ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے معاشرے کے اندر میں عدل و انصاف کو قائم کریں. ہم اپنے معاشرے کے اندر میں محبت کو تقسیم کریں. ہم محبت کے پیغامبر بنیں. ہم محبت کا پیغام ہر انسان کو سنائیں. دنیا میں کوئی بھی مذہب نفرت نہیں سکھاتا ہے.
مذہب کے ماننے والا اس کی غلط تشریح کر کر، اس کا غلط ڈیفینیشن نکال کر اپنی مرضی سے اپنی سیاست چمکانے کے لیے، اپنا فائدہ اٹھانے کے لیے مذہب کا استعمال کرے، غلط بات، الگ بات ہے. لیکن دنیا کا ہر مذہب یہ انصاف کی تعلیم دیتا ہے. کیوں؟ انصاف کے بغیر تو دنیا چل ہی نہیں سکتی، اور اگر چلے گی بھی تو اس دنیا کے اندر میں کوئی مزہ نہیں ہوگا. لہذا اس بنا پر ہمارے اس پروگرام کے اندر میں ہمارے تمام مسلمانوں کے ساتھ ساتھ میں ماشاءاللہ ہمارے ہندو برادران اور لیڈروں کا آنا یہ اس بات کی علامت ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس علاقے میں محبت کی فضا قائم ہے، بھائی چارگی ابھی باقی ہے. اور اس ملک میں اگر ہم اس ملک کو جیسا کہ کہنے والے دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اس کو ورلڈ گرو بنانا چاہتے ہیں، دنیا کا گرو بنانا چاہتے ہیں، تو گرو ایسے نہیں بنتا ہے. گرو بنانے کے لیے محبت کا، اپنے ملک میں امن امان کا ہونا ضروری، اپنے ملک میں انصاف کا ہونا ضروری ہے. میں نے دنیا کے 40 ملکوں کا سفر کیا. میں اپنا مشاہدہ، اپنا تجربہ آپ کو بتا سکتا ہوں. جس ملک میں لوگوں کے اخلاق اچھے، لوگوں میں آپس میں محبت ہے، وہ ملک ترقی کر رہا ہے. جس ملک میں لوگوں میں لڑائی اور جھگڑا ہے، وہ ملک ترقی تنزلی کی طرف جا رہا ہے. یہ بالکل زندہ مثال، کیونکہ نام لینا مناسب نہیں، ورنہ میں آپ کو دونوں کے 5-5 10-10 ملکوں کے نام لے کر آپ کو کیا کر سکتا تھا، بتا سکتا تھا کہ کون سے ملک میں کیا ہو رہا ہے، وہاں کیا صورتحال ہے، اور کون سے ملک میں کیا ہو رہا ہے اور وہاں کیسے ترقی ہو رہی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم اس ملک کو بھی ترقی کرتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے بغیر چارہ نہیں کہ ہم کو انصاف کو قائم کرنا پڑے، اس کے بغیر چارہ نہیں کہ ہمیں بھائی چارگی کی مثال قائم کرنا پڑے. مفکر اسلام حضرت مولانا علی میاں ندوی نور اللہ مرقدہ، جو ہمارے ہندوستان کی ہسٹری اور تاریخ کے بہت بڑے ایکسپرٹ گزرے ہیں، وہ خود بھی بہت بڑے ہسٹری لکھنے والے تھے. ہسٹری پر آپ نے تقریباً 50 سے زیادہ کتابیں لکھی، عربی اور اردو اور انگریزی اور ہندی میں. اور آپ کے والد تھے، انہوں نے ہندوستان کی تاریخ سب سے پہلے اور سب سے مفصل لکھی. 10 والیوم کے اندر میں ہندوستان کی تاریخ لکھی آپ نے عربی زبان کے اندر میں، نزہۃ الخواطر کے نام سے حضرت مولانا عبدالحی صاحب. تو یہ پورے لوگ ایسے تھے جو ہندوستان کی تاریخ کو بہت اچھی طرح. تو حضرت مولانا علی میاں ندوی نور اللہ مرقدہ فرماتے ہیں کہ میں نے جب ہندوستان میں فساد کی تاریخ کو، مسلمان اور ہندو کے درمیان اختلاف کی تاریخ کو پڑھنا چاہا تو مجھے یہ نظر آیا کہ انگریز کے آنے سے پہلے اس ملک میں ہندو مسلم کوئی جھگڑا تھا ہی نہیں. اس ملک میں مسلمانوں اور ہندوؤں میں نفرت پیدا کرنے والا انگریز ہے. اس لیے کہ انگریز کی پالیسی کیا تھی؟ ڈیوائیڈ اینڈ رول، فرق وسط، آپس میں لڑاؤ اور خود حکومت کرو. تو انہوں نے اپنے مفاد کے لیے اس ہتھیار کو استعمال کیا. لہذا اس بنا پر ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ ہمیں کس چیز کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے؟ تعلیم کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. تعلیم کے ساتھ تربیت کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے، اخلاق کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. جب تک کہ ہمارے معاشرے میں اچھی تعلیم نہیں ہوگی، ہمارے معاشرے میں اچھے اخلاق نہیں ہوں گے، ہم اپنے بچوں کی گھر میں، اسکول میں، مدرسے میں صحیح تربیت نہیں کریں گے، وہاں تک ہمارا ملک ترقی نہیں کر سکتا ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ اس ملک کو مسلمانوں نے کیا دیا، مگر ابھی ایک پی ایچ ڈی ہوا ہے یورپ کے ایک یونیورسٹی کے اندر میں. تو پی ایچ ڈی کرنے والے آدمی نے کہا کہ انگریز ہے اور انگریزی لکھ رہا ہے، دوسرا کوئی نہیں بیان کر رہا ہے، وہ انگریز ہے لکھنے والا بھی. وہ کہتا ہے کہ جب میں نے ہندوستان کی تاریخ پڑھی تو میں اس نتیجے پر پہنچا کہ جب انگریز ہندوستان میں آیا 300 سال پہلے، اس وقت یہاں پر لٹریسی اور یہاں پر تعلیم کتنی تھی؟ تو کہا میں حیران ہو گیا کہ مسلمانوں کے زمانے میں یہاں پر چاہے مسلمان ہو چاہے ہندو، 90% لوگ تعلیم یافتہ تھے. کتنے؟ 90%، 90% لوگ. اور جب انگریز اس ملک سے گیا تو لٹریسی کتنی تھی؟ 10%. تو کہا تعلیم کو ڈیمیج مسلمانوں نے نہیں، انگریزوں نے کیا.
यानी 90% से 10% पर लाकर छोड़ दिया उन्होंने। फिर वो कहता है कि मैंने इकोनॉमी के एतबार से हिंदुस्तान को जानने की कोशिश की, अंग्रेज से पहले और अंग्रेज के बाद। कहा जब अंग्रेज हिंदुस्तान में आया तो हिंदुस्तान की जीडीपी 27 थी। कितनी थी? आज भी दुनिया के किसी तरक्की याफ्ता मुल्क, अमेरिका और यूरोप के भी किसी मुल्क की 27 जीडीपी नहीं है। हमारे मुल्क की 2, 3 उससे आगे बढ़ती भी नहीं है। और दुनिया में जो मुल्क है 8, 10, 12 से ऊपर किसी की जाती है 27। क्या मतलब? पूरी दुनिया का 27% दुनिया की दौलत सिर्फ हिंदुस्तान में थी। कहा जब अंग्रेज आया तो यहां की जीडीपी 27 थी, 27%। यानी लोग बहुत आसूदगी के साथ जिंदगी गुजारते थे। और जब अंग्रेज गया तो उस वक्त हिंदुस्तान की जीडीपी कितनी छोड़कर गया? वो 27 में से 2 पर जीडीपी छोड़कर गया। यानी हमारी 25% जीडीपी पूरी उठाकर ले गए वो। आज उनका क्या कहते हैं डॉलर है और इसी तरीके से उनका पाउंड है। ये इतना मजबूत क्यों है? इसलिए कि पूरी दुनिया की दौलत लूट कर वो ले गए। दुनिया की लूटी हुई दौलत के ऊपर उनकी पूरी इमारत क्या है? खड़ी है। मगर अल्लाह के यहां पर इंसाफ का तराजू है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इंसाफ से काम लेता है। जज़ाउ सय्यतिन सय्यतुन मिस्लुहा, बुराई का अंजाम बुरा होता है। देख रहे हैं, हमें नहीं खुशी हो रही है उनके साथ जो हालात है कि आज 15-15 दिन से वहां पर आग लगी हुई है और 80 हेक्टर से ज्यादा इलाके को क्या कर दिया है? जला दिया है। तो ये अपना किया हुआ भुगत रहे हैं। आप दुनिया को मारेंगे, आप दुनिया के साथ जुल्म करेंगे तो क्या ऊपर वाला आपको ऐसे ही छोड़ देगा? नहीं, अल्लाह का निजाम है। इन्ना बत्श रब्बिका लशदीद, तेरे परवरदिगार की गिरफ्त बड़ी मजबूत है। जब वो पकड़ने पर आता है तो उसके चुंगल से कोई हिल भी नहीं सकता है और कोई छूट भी नहीं सकता है। तो अल्लाह ने कहा ये बहुत तरक्की करता है, बहुत पूरी दुनिया को टेक्नोलॉजी। जरा एक आग हमने तुम्हारे यहां जलाई, जरा बुझा के तो बता। अब तक क्या आग पर कंट्रोल कर सके वो? नहीं। सारी टेक्नोलॉजी उनके पास, पूरी दुनिया को टेक्नोलॉजी का सबक देते हैं और कहते हैं कि हम सुपर पावर है। ले भाई सुपर पावर। तो अल्लाह जब पकड़ने पर आता है तो अल्लाह की पकड़ से कोई नहीं छूट सकता है। और अल्लाह का निजाम है कि जो नाइंसाफी करेगा एक न एक दिन उसे या उसकी नस्लों को भुगतना पड़ेगा। जो जुल्म करेगा तो उसे नहीं तो उसकी नस्लों को भुगतना पड़ेगा। ये अल्लाह के निजाम में कभी कोई तब्दीली नहीं आई। जो खैर बांटेगा तो उसे भी फायदा होगा, जो भलाई बांटेगा तो उसकी नस्लों को भी उसका फायदा होगा, और जो बुराई करेगा तो उसको भी नुकसान होगा और उसकी नस्लों को भी नुकसान होगा। आप तारीख उठाकर देख ले, दुनिया के अंदर में जिन लोगों ने जुल्म किया कभी उनका अंजाम अच्छा नहीं हुआ। फिरौन ने जुल्म किया तो उसका अंजाम अच्छा हुआ। अल्लाह ने कहां डुबोया उसको? समंदर में डुबो दिया। नमरूद ने जुल्म किया तो उसका अंजाम अच्छा हुआ? नहीं अच्छा हुआ। अबू जहल ने जुल्म किया तो उसका अंजाम अच्छा हुआ? नहीं अच्छा हुआ। दुनिया में जालिम एरल शेरोन, ये अभी 15-20 साल पहले की बात है, फलस्तीन के मुसलमानों के ऊपर बहुत जुल्म किया था। क्या हुआ? 12 साल तक मौत और जिंदगी की कश्मकश में सिर्फ झूलता रहा, उसके बाद मरा। बीमारी में मुब्तला हुआ और ऐसा बीमारी में मुब्तला हुआ कि न मुर्दा है न जिंदा है। तो ये अल्लाह का निजाम है। अल्लाह के हाथ से कोई नहीं छूट सकता है। वमा तशाउना इल्ला अन यशा अल्लाह, अल्लाह ही की मशीयत चलती है। इसीलिए कुरान कहता है कि मा तस्कुतु मिन वरक़तिन इल्ला यअलमुहा, कि दरख्त का पत्ता भी अल्लाह की मर्जी और अल्लाह की मशीयत के बगैर जमीन पर गिर सकता नहीं है। तो ऐसा लगता है आदमी को, ऐसा खुद ब खुद, ऐसे खुद ब खुद नहीं होता है। अरे भाई खुद ब खुद दुनिया में अब आपका घर आपको ना कि चलो खुद ब खुद चलेगा, आप खाओ नहीं, कमाओ नहीं, पियो नहीं, घर में कुछ लाओ नहीं। बोले क्यों? बोले मैंने साइंस पढ़ी है, साइंस में बोले सब खुद ब खुद होता है। चलो अपने भी देखिए अपने घर में क्या खुद ब खुद होता है। 8-10 दिन में पूरा घर क्या हो जाएगा? बाकी नहीं रहेगा, क्योंकि खाना नहीं, पीना नहीं, ऐसे खुद ब खुद होता है क्या? कोई खुद ब खुद नहीं होता है। इन सब चीजों के पीछे एक ताकत है अल्लाह की, जो इस कायनात के निजाम को चलाती है। हर चीज को अल्लाह देखता है, हर चीज को अल्लाह सुनता है और उसी की मर्जी के मुताबिक कायनात का निजाम क्या होता है? चलता है। ये हमारे मदारिस के अंदर में छोटे छोटे बच्चों को यही सिखाया जाता है। उनको अखलाक सिखाए जाते हैं, उन्हें इल्म सिखाया जाता है, उन्हें यह सिखाया जाता है कि अपने घर में कैसे मोहब्बत से रहना। अभी माशाल्लाह मैं पढ़ रहा था, मौलाना फजीलत साहब ने वो तैयार किया था कि कितने देहातों के बच्चे पढ़ रहे हैं।
तो तकरीबन 79 देहातों के बच्चे यहां पढ़ रहे हैं। कितनी बड़ी बात है, यानी एक देहात का एक बच्चा यहां पढ़ रहा है। तो ये ऐसा ही है जैसे गांव में जो बिजली होती है तो बिजली के लिए पावर हाउस होता है, वहां से कनेक्शन वहां तक पहुंचता है। तो इसका कनेक्शन 79 देहातों तक गया हुआ है। ये रूहानी बिजली ये कितने जगह तक जा रही है? 79 देहातों तक। इसलिए कि गांव में एक बच्चा पढ़ने के लिए आएगा, जब उस बच्चे को गांव के लोग देखेंगे यार ये बच्चा तो बड़ा अच्छा हो गया, तो दूसरे साल दूसरे 2-4 लेकर आएंगे, तीसरे साल 2-4 लेकर आएंगे, तो 5-10 साल में वो गांव के 5-10 बच्चे हो जाएंगे। और एक घर में एक बच्चा तालीम हासिल करता है तो एक बच्चे के तालीम हासिल करने से पूरा घर ये इज्जत की जिंदगी गुजारता है। एक मर्तबा मैं कुवैत में था सफर में, तो 5-7 साल पहले की बात है। तो मेरे पास यूएसबी था, पेन ड्राइव, अब तो उसका भी जमाना चला गया, तो उसमें कोई फाइल खुल नहीं रही। मेरे दोस्त थे, उनसे मैंने कहा कि यार इसमें फाइल नहीं खुली, कुछ वायरस चला गया, तो देखो इसको कुछ। तो कहा कि चलो मौलाना इधर एक दुकान है वहां पर जाते हैं, अपने वो लोग खोल देंगे अपने। जब मैं वहां पर गया तो एक बच्चा, जैसे ही मैं अंदर एंटर हुआ तो वो बच्चा अंदर में काउंटर पर बैठा हुआ था, वहां से जोर से कूद कर आया और मुझे गले लगाकर रोने लगा। मुझे ताज्जुब हुआ, मैंने पहचाना नहीं उसको। तो मैंने कहा कि बेटा कौन हो आप? तो उसने कहा कि अरे आप पहचानते नहीं मुझे। मैंने कहा मैं तो नहीं पहचान सका। तो कहा कि मैं 8 साल का था, अरे मैं 8वीं पढ़ता था, मेरे फादर का इंतकाल हो गया था। तो मेरी माँ मुझे लेकर आई आपके पास ऑफिस में और कहा ये बच्चा है, इसके बाप का इंतकाल हो गया है, मेरे पास इसको पढ़ाने को कुछ नहीं है, अगर आपकी मर्जी तो पढ़ा दो, तो जान दो हम ऐसे ही गवार रहेंगे। मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं। तो कहा कि आपने चिट्ठी लिख दी, मैंने एडमिशन लिया, 9वीं पढ़ा, 10वीं पढ़ा, 11वीं पढ़ा, 12वीं पढ़ा, कंप्यूटर कोर्स किया और अभी मैं यहाँ पर कुवैत में नौकरी करता हूँ 2-3 साल से। कहा 8 साल पहले की बात है, 80,000 से 1 लाख रुपए कमाता हूँ, मैंने अपना घर भी बना लिया, मेरे भाई बहनों को भी पढ़ा लिया और अभी मैं शादी करने वाला हूँ अपनी। तो एक बच्चा पढ़ के गया और पूरा घर क्या हो गया, गरीबी से निकलकर इक्तिसादी और इकोनॉमिकल एतबार से वो कहता है कि अब हमको किसी की जरूरत है, अब हम ढूंढ रहे हैं कि किसकी मदद करनी है तो हम उसकी मदद करें। तो तालीम बहुत बड़ी चीज है। हमारे वालिद साहब यही कहते हैं कि भाई आप एक बच्चे को और एक बच्ची को तालीम दे रहे हैं, आप यूं समझो कि उसके पूरे घर और उसकी पूरी नस्ल को आप तरक्की की तरफ ले जा रहे हैं। तो दुनिया में तालीम से बड़ा कोई काम नहीं, आज की दुनिया में तो तालीम से बड़ा कोई काम नहीं। क्यों? इसलिए कि आज की दुनिया में तालीम को बिजनेस बना लिया गया। लोग यूनिवर्सिटी, कॉलेज, स्कूल बनाते हैं क्यों? पैसा कमाने के लिए। हमारे इन मदरसों में उल्टा है, हमारे मदरसों के अंदर पैसा नहीं कमाते। जो बच्चे पढ़ने के लिए आते उनको हफ्ते में पॉकेट खर्चे भी हम लोग देते। हमारे यहाँ पर 15,000 बच्चे पढ़ते हैं, 9,500 बच्चे ऐसे हैं जो दीनी तालीम और दुनियावी तालीम हासिल करते हैं। उन सब बच्चों को आने जाने के किराए में भी हेल्प किया जाता है, हर हफ्ते उनको पॉकेट खर्च भी दिया जाता है, उनको खिलाया भी फ्री में जाता है, उनको रहना भी फ्री में है, सब कुछ फ्री में होता है। तो मैं समझता हूं कि इस वक्त दुनिया में मुफ्त तालीम देने वाले सरकारी इदारों के अलावा अगर सबसे बड़ा कोई नेटवर्क है तो हमारे मदारिस है, और अल्लाह मदद भी करता है। माशाल्लाह आपका इज्जत का इदारा है तो अपने पांव पर खड़ा हुआ, मौलाना फजील साहब और उनके काम करने वालों ने मेहनत किया, आप हजरात ने ताउन किया, तो पूरा उसका जितना भी साल का खर्च होता है पूरा निकल जाता है। अभी आपने देखा माशाल्लाह कितनी बच्चियों ने मोमिना कोर्स मुकम्मल किया, 78 बच्चियों ने मोमिना कोर्स मुकम्मल किया और हर बच्ची को सिलाई मशीन दिया, यानी उनको सिलाई भी सिखाया और साथ में सिलाई मशीन भी साथ में दे रहे हैं। दूसरी जगह पर अगर ये सीखने जाती तो उसको सीखने के भी पैसे देने पड़ते और सिलाई मशीन तो मिलने का सवाल ही नहीं पैदा होता है। तो यहाँ तो उसको सिखाया भी, उसको लिखना पढ़ना भी सिखाया और उसके बाद सिलाई मशीन भी दे रहे कि भाई घर पर जाकर कपड़े सीकर 2-5 पैसे कमा लेंगे। एक मशीन कितने का आता है? होलसेल में 5,000 का, वैसे 6-7 का आता है। तो आप 5,000 को जर दो किसे 80 को 5,000 से दर दो तो कितने हो जाते हैं? 4 लाख। 4 लाख रुपए
माशाल्लाह पूरे इलाके के लोगों ने, किसी ने 1 मशीन, किसी ने 2 मशीन, किसी ने 1000, किसी ने 5000 कर दिए, तो सारे बच्चों को मशीन दिए जा रहे हैं। तो ऐसे ही होना चाहिए। हमारे बच्चे पढ़ रहे, हमें खुशी इस बात की है कि इस इदारे में हमारे इलाके के बच्चे पढ़ रहे हैं। माशाल्लाह शहर के 70-80 बच्चे पढ़ रहे हैं, लड़के लड़कियां सब मिलाकर, और देहातों के बच्चे पढ़ रहे हैं। तो ये आज आपको ऐसा लग रहा है कुछ नहीं, मगर मुस्तकबिल के अंदर में ये बाइज़्ज़त जिंदगी गुजारने वाले बनेंगे। इनकी औलाद जब आएगी, ये बच्चे बड़े होंगे, इनकी शादियां होंगी, इनके बच्चे होंगे, वो भी तालीम, क्योंकि इन्होंने तालीम हासिल की तो उनको भी पढ़ाएंगे वो। तो इस तरीके से ये तालीम दुनिया में सबसे बड़ा काम है। और हमारे वालिद साहब ने जहां पर बच्चों की तालीम दी, वहां पर बच्चियों की भी तालीम का इंतजाम किया, इसलिए कि बच्चियों को तालीम देना भी बहुत जरूरी है। माँ अगर पढ़ी लिखी हो तो अगर उस गांव में, किसी गांव में मान लो कि बच्ची की शादी हो गई और वहां स्कूल भी नहीं है सही से, मदरसा भी नहीं सही से, लेकिन माँ लिखना पढ़ना जानती है, तो बगैर स्कूल मदरसे के भी अपने बच्चे को पढ़ने लिखने की आदी बना देगी वो। तो ये माँ का पढ़ा लिखा होना बहुत जरूरी, इसलिए कि इंसान का सबसे पहला मदरसा ये माँ की गोद है। अगर वहां पर उसकी तरबियत सही हो गई, माँ ने उसको सिखा दिया किसी को गाली नहीं देना, गाली दिए तो मार पड़ेगी। माँ ने उसको सिखा दिया कि किसी के साथ बुराई नहीं करना, बड़े को तू ता के अंदर नहीं बोलना, आप कैसे हो ऐसे बात करना। तो जब माँ उसको सिखा देगी, तो साइंटिफिक रिसर्च ये कहता है कि बच्चा जो होता है वो पैदाइश से लेकर 9 साल की उम्र जो होती है, ये उसके इंसान बनने और बिगड़ने की उम्र होती है। अगर 9 साल तक की उम्र में बच्चे को अच्छी आदतें, पढ़ना लिखना और अच्छे अखलाक आपने सिखा दिए, तो फिर वो पूरी जिंदगी उसी के मुताबिक गुजारेगा। लेकिन इस 9 साल तक की उम्र में आपने बच्चे के ऊपर मेहनत नहीं की, कुछ नहीं सिखाया और बदअखलाक हो गया वो, तो पूरी जिंदगी उसको कोई चीज अच्छा इंसान नहीं बना सकती। तो ये हमारे यहाँ क्या कहते हैं कि अरे बच्चे के खेलने की उम्र, खेलने की उम्र नहीं, वो इंसान बनने की उम्र है। वो किसकी उम्र है? इंसान बनने। इसलिए मैं कहता हूं कि अगर अपने बच्चे को अच्छा बनाना चाहते हैं तो आपको अपने घर को अच्छा बनाना पड़ा। माँ बाप कहें कि हम घर में लड़ेंगे नहीं, क्यों? हमारे बच्चों पे उसका असर होगा। क्यों? कि बच्चा जो देखता है वो सीखता है, वो सीखने से ज्यादा देखने से सीखता है। आप माँ बाप घर के अंदर में लड़ेंगे, एक दूसरे को गाली देंगे, तो आपका बच्चा क्या सीखेगा? वो भी गाली सीखेगा। माँ बाप अपने बच्चों के सामने गुटखा खाएंगे तो बच्चा क्या सीखेगा? वो भी गुटखा खाना सीखेगा। माँ बाप अपने बच्चों के सामने क्या पिएंगे? बीड़ी और सिगरेट पिएंगे तो बच्चा नहीं सीखेगा। आप देखो आमतौर पर जो गुटखा खाते हैं, जो बीड़ी पीते हैं, उनके बच्चे भी वही काम करते हैं। वो जो देखता है वो करता है। तो हमें अपने बच्चों के सामने अच्छा इंसान बनना है सबसे पहले। अगर हम अपने बच्चों के सामने अच्छे इंसान बने तो हमारा बच्चा खुद बहुत अच्छा हो जाएगा, उसके ऊपर ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। लिहाजा हमारे मुआशरे को अच्छा बनाने के लिए, हमारे मुआशरे को अमन और सलामती वाला बनाने के लिए सबसे पहले माँ बाप को मेहनत करनी है, फिर स्कूल के टीचर को मेहनत करनी है। हमारे यहाँ पर स्कूल में टीचर प्राइमरी के अंदर क्या कहता है? बच्चा है ना, चल जाएगा, लेकिन वो बच्चों के साथ जुल्म कर रहा है। जो टीचर प्राइमरी में और केजी में बच्चों को नहीं पढ़ाता है, वो ऐसा उस पर जुल्म कर रहा है कि वो बच्चा जिंदगी भर अनपढ़ रहेगा, जाहिल रहेगा, उसका पूरा गुनाह वो टीचर को मिलेगा और कयामत के दिन उसको अल्लाह के सामने जवाब देना पड़ेगा। अला कुल्लुकुम मसूलुन अन रइयतिही, अल्लाह कहेंगे कि भाई तुमको ये बच्चे बनाने के लिए थे, तुमने क्या किया? कुछ नहीं किया, तुम बैठे रहे, मोबाइल लेके बैठे रहे और बच्चों की तरफ तवज्जो नहीं दी। नहीं, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। तो टीचर है, माँ बाप है, ये मकतब में पढ़ाने वाले हैं, मस्जिद मदरसे के अंदर में पढ़ाने वाले, इनकी बड़ी जिम्मेदारी है। ये इंसान का दिमाग ऐसे ही नहीं काम करता है। इंसान के दिमाग के अंदर में ऐसा कहती है साइंटिफिक रिसर्च, ये कहता है कि दुनिया की सबसे हैरत अंगेज और अमेजिंग अगर कोई चीज है तो वो इंसान का दिमाग है। क्यों? का इंसान का दिमाग, इंसान के दिमाग में एक दिन में रोजाना 60,000 ख्यालात आते हैं। कितने? 60,000। अगर आप उसको सही जगह पर इस्तेमाल करेंगे
تو صحیح کام کرے گا. انسان کا دماغ کیسے کام کرتا ہے؟ یہ نیورون سے کام کرتا ہے. جیسے یہ مائک چل رہا ہے, یہ لائٹ سے چل رہا ہے نا. لائٹ نظر آ رہی ہے ہم کو؟ نہیں نظر آ, وائر نظر آ, لائٹ نہیں نظر آ رہی. ایسے ہی انسان کے دماغ میں نیورون ہوتے ہیں. کتنے نیورون ہوتے ہیں؟ کسی نے کہا کہ 100 بلین, کسی نے کہا 200 بلین, کسی نے کہا 300 بلین انسان کے دماغ میں نیورون ہوتے ہیں. یہ نیورون کیا ہوتے ہیں؟ جب بچہ ہوتا ہے تو سب سے زیادہ نیورون ہوتے ہیں. جب بچہ کسی چیز کو دیکھتا ہے تو یہ نیورون کا کنیکشن بنتا ہے. یہ دنیا کے اندر میں انٹرنیٹ جو بنا ہے نا, وہ انسان کے دماغ کو دیکھ کر بنایا ہے. کس کو دیکھ کر بنایا؟ انسان نے کوئی بہت دھاڑ نہیں مارا ہے انٹرنیٹ بنا کر. اس نے اللہ نے جو دماغ بنایا اس کی کاپی کیا اس نے. تو یہ جو نیورون ہے, یہ نیورون جب انسان بچہ چھوٹا ہوتا ہے, جب کسی چیز کو دیکھتا ہے دھیان سے, تو اس کے دماغ میں وہ بیٹھ جاتی ہے. جب اس کے دماغ میں بیٹھتی ہے تو نیورون کا کنیکشن ہو جاتا ہے. اب وہ فٹ ہو گئی, اب وہ نکلے گی نہیں. اس لیے چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے تو اس کو سکھاتے ہیں نا, یہ کیا ہے, یہ کوٹ ہے, یہ کیا ہے, یہ قلم ہے. تو اس کو 5-10 بار بولنے کے بعد پھر اس کے دماغ میں تو وہ اس کے نیورون میں فٹ ہو گیا. تو جو کچھ دیکھتا ہے, جو کچھ سنتا ہے, اس کے کنیکشن دماغ میں بڑھتے جاتے ہیں. تو اس لیے کہا کہ جتنی بچپن میں, ابھی دنیا کے اندر میں ایک سسٹم شروع ہوا ہے مونٹیسری, یوروپ کے اندر بہت چل رہا ہے. کیا ہوتا ہے مونٹیسری؟ 3 سال سے لے کر 6 سال تک کے بچے کے اوپر محنت کی جاتی ہے. کیسے محنت کرتے ہیں؟ اس بچے کے اوپر محنت کرتے ہیں کہ آپ کو کیسے پڑھنا. یعنی 6 سال میں جب وہ پہلی اسکول میں جاتا ہے تو 1000 تک کے پہاڑے پڑھ سکتا ہے. وہ ایسی محنت کی جاتی بچوں کے اوپر. کتنے تک کے پہاڑے؟ 1000. ہمارے تو 12 تک کے پہاڑے بولو تو ٹیچر کا بھی, میتھ کا ٹیچر ہو, اس کی بھی حالت کیا ہو جاوے, خراب ہو جاوے. 12 کا 12, 12 دونے 24, 12 تیے 36. ہم لوگ چھوٹے سے تھے, پہلی میں پڑھتا تھا ہمیں, تو ہمارے ایک ٹیچر تھے, ہندو ٹیچر تھے. ان کا نام اس وقت میرے ذہن میں نہیں ہے کیونکہ 40 سال ہو گئے. تو انہوں نے ہم کو میتھس پڑھایا, اتنا اچھا میتھس پڑھایا کہ وہ پہلی میں جو میتھس پڑھا, آج تک کہ مجھے میتھس میں محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑی. وہ کیسے میتھس پڑھاتے تھے ہم کو کہ چلو 1 سے 100 تک کے, اس وقت وہ سلیٹ آتی تھی, کہا کہ وہ پین اور سلیٹ, کہا جو 1 سے لے کر 100 تک کے لکھے گا اس کو ایک چاکلیٹ ہی نہ. اس وقت تو چاکلیٹ بھی نہیں نکلے تھے. تو اب بچے لکھنا شروع کرے, 1 سے لے کر 100 تک اسپیڈ میں لکھے. جو پہلے لکھ لے وہ یوں کر کے بتاوے اور چاکلیٹ لے لے. تو محنت کرائی انہوں نے. پھر اس کے بعد تھوڑے دن کے بعد جب 1 سے 100 جب پکا ہو گیا تو پھر اس کے بعد بولے چلو 1 1 1, 1 2 2, ایسا کر کر پھر وہ شروع کیا. ایسا کر کے پہاڑ پڑھائے. کون سی میں؟ پہلی کلاس میں. ابھی تو 5ویں تک نہیں, 10ویں تک بھی کتنے کو نہیں آتا. اور پورے پہاڑے ہمارے پاس دکھا دیتے کہ جو 10 تک کے پہاڑے لکھتے ہوئے چلو اس کو 2 چاکلیٹ ہی نا. تو ایسا پڑھایا انہوں نے کہ آج میں حساب کتاب کرتا ہوں تو کیلکولیٹر سائٹ پہ رہتا ہے, بغیر کیلکولیٹر کے میں حساب کر لیتا ہوں الحمدللہ. تو میں آج بھی ان پہ یاد کرتا ہوں کہ یار وہ ٹیچر, میں نے ابھی بیچ میں ہمارے گاؤں میں پوچھا بھی کہ یار وہ ہمارے ٹیچر کدھر ہے, ذرا دیکھو وہ ہے بھی یا نہیں ہے بیچارے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بچپن کی جو تعلیم ہوتی ہے بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. اس میں آپ اپنے بچے کو جو سکھائیں گے, جیسا سکھائیں گے ویسا بن جائے گا. جیسے موم بتی جب نرم ہوتی ہے تو آپ جیسا کرو ویسے دل جاتی ہے. ایسے ہی بچہ جب چھوٹا ہوتا ہے, پودا جب چھوٹا ہوتا ہے تو آپ جیسا کرو ویسا مڑ جاتا ہے. ایسے ہی بچہ بھی جب چھوٹا ہوتا ہے تو آپ جدھر موڑو ادھر مڑ جاتا ہے. تو اس لیے ہمارے بچوں پر تعلیم اور تربیت کے اعتبار سے بہت محنت کی ضرورت ہے. انسانی معاشرہ بہت پریشانیوں سے گزر رہا ہے. انسانی معاشرے کو اچھے انسان چاہیے, انسانی معاشرے کو اچھے لیڈر چاہیے. کرپٹ لیڈر نہیں چاہیے جو پیسوں سے رشوت لے کر کام کرے. آج پوری دنیا کرپشن کے اندر میں مبتلا ہے. آج پوری دنیا سود خوری کے اندر میں مبتلا ہے. آج پوری دنیا شراب نوشی میں مبتلا ہے. آج پوری دنیا نشے کی چیزیں, گٹکا کھانا, بیڑی اور سگریٹ, یہ ساری چیزیں, یہ کیا ہے؟ یہ ساری ہانیکارک ہے, انسان کو نقصان پہنچاتی ہے. مگر لوگوں کی دکانیں چل رہی ہے, لوگوں کے کاروبار چل رہے ہیں, لہذا اس بنا پر اس پر کوئی پابندی نہیں لگا. ہمارے مہاراشٹر کے اندر گٹکا پر پابندی ہے, لیکن جتنا گٹکا مہاراشٹر میں بکتا اور کہیں نہیں بکتا. کیسے بکتے؟ چپکے سے بکتے. آپ جائیں گے تو وہ آپ کو پہچان لیتا دکان والا بھی, ہاں آیا میرا گراہک ویمل لینے والا.
धीरे से निकाल ले जाए, वो पुलिस वाला नहीं देख लेगा। अगर पुलिस वाला देखेगा तो उसको 100 रुपए दे दे तो वही मसला हल हो जाता है। तो बड़ा मसला है। गुजरात के अंदर में शराब नहीं पी सकते, लेकिन जितनी शराब वहां पी जाती है शायद दूसरे किसी स्टेट में नहीं पी जाती है। क्यों? इसलिए कि कंट्रोल नहीं चीजों के ऊपर। तो जो चीजें इंसानी माशरे को हलाक और तबाह करती हो, अखलाक बिगाड़ती हो, ऐसी चीजों पर पाबंदी लगाई जाए तो खुद ब खुद इंसानी माशरा क्या हो जाएगा? अच्छा हो जाएगा। 2 काम करने की जरूरत है। एक तो इंसानी माशरे में बच्चों की सही तरबियत करने की जरूरत, और दूसरा इंसानी माशरे को नुकसान पहुंचाने वाली चीज पर स्टिक होकर पाबंदी करने की जरूरत है। तो देखो आप, इंसानी माशरा गुले गुलजार बन जाता है। लिहाजा इस बिना पर माशाअल्लाह हमारे पहली मर्तबा जट आना हुआ। हमारे वालिद साहब तो कई बार आए, मेरा पहली बार आना हुआ, और इत्तेफाक से वालिद साहब की तबीयत सही नहीं, तो ऐसा प्रोग्राम बन रहा था कि भाई बीच में से चले जाए वापस, लेकिन हमारे कुछ दोस्तों ने कहा कि नहीं, जट में प्रोग्राम नहीं हुआ है तो आप ठीक है आगे के 2-3 दिन के प्रोग्राम इधर उधर कर दो, लेकिन जट का तो प्रोग्राम करना ही पड़ेगा। मैंने कहा ठीक है। तभी यहां से मैं वापस जा रहा हूं क्योंकि भाई उनकी तबीयत सही नहीं है। हमारे लिए सबसे बड़ी नेमत अल्लाह की अगर कोई है तो हमारे वालिद साहब है। अल्लाह उनकी बीमारियों के लिए हमें भी मेहनत करनी चाहिए। हम हर एक अपने ही घर पे मेहनत कर ले तो बहुत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सब चीजें अब तो आसान कर दी है। इल्म हासिल करना भी आसान, सब कुछ आसान है, मगर अफसोस होता है कि उसके बावजूद भी इंसानी माशरा ये बिगड़ता चला जा रहा है। इंसानी माशरे के इस बिगाड़ का एक ही हल है कि हम अपने औलाद की सही तरबियत करें। हमारी माएँ ये अपनी औलाद की सही तरबियत करें। हमारी माएँ भी अब वो बचत घर और पता नहीं कौन कौन सी स्कीमों के अंदर में अपने आप को तबाह कर रही है। क्या जरूरत है हमें ये सब चीजों की? क्यों हम इतने खर्चे करते हैं कि हमें कोई, आपको 10,000 के मोबाइल की जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है आपकी। ये आप अपने आप को तबाही की तरफ ले जा रहे हैं। आपकी इनकम अगर 5,000 है तो 1012 मोबाइल इस्तेमाल करो भाई। क्या जरूरत है? क्या जरूरी है कि आप 10,000 आप कर्जा लेकर 10,000 का, 25,000 का, 50,000 का मोबाइल लोगे? क्या जरूरत है इसकी? नहीं जरूरत है, मत लो आप। लिहाजा हमें फजूल खर्ची से बचना चाहिए। हमें अपने आप को लोगों के साथ अच्छे अखलाक से रहने की क्या करनी चाहिए? कोशिश करनी चाहिए। हमें तालीम को आम करना चाहिए। हमें अपने मुआशरे में एक दूसरे की मददगार बनना चाहिए। हमारा मुआशरा अजीब हो गया, किसी को तकलीफ हो तो लोगों को खुशी होती, अच्छा हुआ बोले। अब अमेरिका के साथ ऐसा, तो हमें ऐसा नहीं बोला अच्छा हुआ, हमको भी तकलीफ है कि भाई इंसान के साथ नहीं होना चाहिए ऐसा, लेकिन उन्होंने किया तो वो भुगत रहे। लेकिन किसी को तकलीफ हो तो इंसान को उसकी तकलीफ से ज्यादा अपने आप को तकलीफ होनी चाहिए। मेरे और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खैरुन नासी अनफअहुम लिन्नास, लोगों में सबसे बेहतरीन वो है जो लोगों को ज्यादा से ज्यादा नफा पहुंचाए। हुजूर एक रिवायत में फरमाते हैं, मन नफसा, कि कोई आदमी अगर किसी तकलीफ दे आदमी की तकलीफ को दूर करेगा तो कयामत के दिन अल्लाह उसकी तकलीफ को दूर करेगा। कैसी तालीमात दी है, अल्लाहु अकबर। हमें भी लोगों को तकलीफ में काम आना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, अगर किसी के पास 2-4 लाख रुपए आ गए तो ब्याज पे लोगों को देना शुरू कर देता है। अस्तगफिरुल्लाह। अरे भाई, लोग आपके पास आए तो आप मदद करो लोगों को, अल्लाह उसमें बरकत देगा। कुरान में अल्लाह फरमाते हैं, महकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदक़ात, अल्लाह सूद को मलियामेट करता है और सदक़े से अल्लाह बरकत अता फरमाता है। अब देखें, दुनिया के अंदर में नाजायज और हराम तरीके से जो लोग कमाते हैं वो मरने से पहले कोई कैंसर में मुब्तला होता है, कोई किस में मुब्तला होता है, वैसे ही मरते वो लोग, तो ये भुगते हैं वो। लिहाजा लोगों की मदद में आप किसी दूसरे के काम कैसे आए, ये इंसानियत है। आप अपने काम आना, ये इंसानियत ने अपना काम तो हर एक करता है, लेकिन आपसे किसी दूसरे को राहत पहुंचे, आपसे किसी दूसरे को फायदा पहुंचे, ऐसा इंसान बनना, आज इंसानी मुआशरे को ऐसे लोगों की जरूरत है। बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब के यहाँ पर जमा होने को कबूल फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें अपनी औलाद की सही तालीम और तरबियत की फिक्र करने की तौफीक मरहमत फरमाए। अल्लाह हमारे अंदर इंसानियत का दर्द पैदा फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत नफरत को खत्म फरमाए और मोहब्बत की फिजा हमारे पूरे मुल्क के अंदर में कायम फरमाए, और अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब से राजी हो जाए, ऐसे अमाल की तौफीक मरहमत फरमाए। दुआ से पहले
نکاح ہے، انشاءاللہ خطبہ نکاح کے بعد نکاح ہوگا اور اس کے بعد دعا پر مجلس کا اختتام ہوگا. كريم ملك تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة العزة. اللهم انصرهم في فلسطين. اللهم انصرهم في أرض القدس. اللهم حرر المسجد الأقصى من أيدي الغاصبين اليهود والصهاينة والملحدين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أطعم جائع إخواننا المسلمين في غزة العزة. اللهم أطعم جائعهم واكسو عراتهم وداوي جرحاهم وآوي شاردهم. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری لغزشوں کو درگزر فرما. اے مولا کریم اپنا سب کچھ کام چھوڑ کر یہاں پر جمع ہونے کو، اپنا آرام اور راحت کو چھوڑ کر صرف علم کے خاطر یہاں پر جمع ہونے کو ہمارا قبول فرما. اے مولا کریم، اے پروردگار عالم، ہمارے ان تمام دوستوں کو جزائے خیر عطا فرما جنہوں نے ہماری اس اجلاس کی کامیابی کے لیے محنتیں کی ہے. اے مولا کریم ان کے دارین میں بہترین بدلہ عطا فرما، ان کے اولادوں میں علم و عمل کے زندہ ہونے کی شکلیں پیدا فرما. اے اللہ ان کے اولادوں میں داعی اور حفاظ اور علماء اور ڈاکٹر اور انجینئر اور صحیح معنی میں انسانی معاشرے کی خدمت کرنے والے انسان پیدا فرما. اے پروردگار عالم تو ہم سب سے راضی ہو جائے ایسے اعمال کی توفیق مرحمت فرما. اے مولا کریم پوری دنیا میں بسنے والی انسانیت سائنس اور ٹیکنالوجی کے تمام ساز و سامان کے باوجود مصیبت، پریشانی کی اور ڈپریشن کی زندگی گزار رہی ہے. اے مولا کریم پوری انسانیت کے لیے راحت کے اسباب مہیا فرما، ساری انسانیت کے لیے ہدایت کے فیصلے فرما. اے مولا کریم ہم سب کو تجھ سے ٹوٹ کر محبت کرنے والا بنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عشق اور آپ کی اطاعت کی ہمیں توفیق مرحمت فرما. اے مولا کریم اے اللہ ہمیں جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ کلیہ نصیب فرما. جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کی شکلیں پیدا فرما. اے مولا کریم جو جس مصیبت میں پھنسا ہے اسے اس مصیبت سے نجات نصیب فرما. اے اللہ ہمارے معاشرے سے نفرت کو ختم فرما، محبت کی فضا عام فرما. اے اللہ ہمارے دلوں سے اے مولا کریم ہمدردی کو ہمارے دلوں میں پیدا فرما. اے اللہ حسد کینہ اور کپٹ کو ہمارے دلوں سے ختم فرما. اے اللہ اللہم طہر قلوبنا من النفاق والشقاق وسوء الاخلاق. اے اللہ ہمارے دلوں کو نفاق سے، شقاق سے اور بد اخلاقی سے پاک اور صاف فرما. اے مولا کریم اے پروردگار عالم اے اللہ ہماری جتنی بھی مائیں اور بہنیں یہاں پر آئی ہوئی اللہ انہیں بھی جزائے خیر عطا فرما. اے اللہ انہیں اپنی اولاد کی صحیح تعلیم و تربیت کی فکر کرنے کی توفیق مرحمت فرما. اے مولا کریم اے پروردگار عالم تو ہم پر اپنا خصوصی فضل نازل فرما. اے اللہ عزت خیر و برکت والی زندگی نصیب فرما. سب کو رزق حلال عطا فرما، حرام روزی سے سب کی حفاظت فرما. اے اللہ سود سے اور رشوت سے ہمارے معاشرے کو پاک اور صاف فرما دے. اے ذوالجلال والاکرام اے پروردگار عالم ہم گندے ہیں مگر تیرے بندے ہیں. اے مولا کریم ہم گنہگار ہیں، گناہوں کے دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں. اے اللہ تو اپنی رحمت کی رسی سے ہمیں باہر نکال لے. اے اللہ ہمارے والد صاحب کی بیماری کو شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ کلیہ نصیب فرما. اے مولا کریم 50 سال سے زیادہ عرصہ انہوں نے اے اللہ اس امت کے پیچھے اور اس ملک میں بسنے والے انسانوں کے پیچھے کھپا دیا. اے مولا کریم ان کی ایک ہی کوڑن تھی، ان کی ایک ہی فکر تھی کہ بس اس ملک میں بسنے والا ہر انسان اچھا انسان بن جائے، وہ تعلیم یافتہ ہو جائے، وہ اچھے اخلاق کا حامل بن جائے. اے مولا کریم اے اللہ تو ان کے لیے اپنے خصوصی فضل اور رحمت کے فیصلے فرما. اے اللہ ان کی تمام بیماریوں کو شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ کلیہ نصیب فرما. اے اللہ دارالعلوم دیوبند کو، مظاہر العلوم کو، ندوۃ العلماء کو، جامعہ کلکوا کو اور ہمارے اس ادارے کو اور جتنے بھی ادارے روئے زمین پر اے اللہ انسانیت کے لیے کام کر رہے ہیں ان تمام اداروں کی حفاظت فرما. سب کی ضرورتوں کو اپنے خزانے غیب سے پورا فرما. اے اللہ ہم سب کو اخلاص عطا فرما. اے اللہ ریاکاری سے، عجب سے، کبر سے، فخر سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ حاضرین مجلس کی مغفرت فرما، سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما. ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. اے اللہ جن کی اولاد نافرمان ہے اسے فرما بردار بنا. اے اللہ جو اپنے گھر سے اور اپنی روزی سے پریشانی ہے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے مولا کریم ہم نے جو مانگا عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ عطا فرما. ہم نے اپنے اعتبار سے مانگا تو اپنے شان نشان عطا فرما. ہماری دعاؤں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں قبول فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین.
खाने के निज़ाम इसी पिंडाल में है, लिहाजा सारे तलबा 9वीं 10वीं के तलबा फौरी कुर्सी हटावे। खाने के निज़ाम इसी पिंडाल में है, 9वीं 10वीं के तलबा फौरी तौर पर कुर्सी को हटावे यहाँ से। बनात के अंदर में 9वीं 10वीं की तालिबात वो तैयार हो जाए, फौरन खाना लगाना शुरू कर दें और सभी साथी को खाने का इंतजाम है, लिहाजा एक